घर पर खामोशी का एक गहरा साया फैला हुआ था, जैसे वक्त अपनी सांस रोक कर खड़ा हो। दरियाओं के किनारे बहने वाली हुआ शाम के नलगों पर्दे में मध्यम सी सरसराहट पैदा कर रही थी। मथुरा के वसी मैदानों में ये वो वक्त था जब भगवान कृष्ण तन्हाई में बैठकर दुनिया के दुखों, इंसानों के दिलों की धड़कनों और रूह के सफर के पेचीदा राजों पर गौर किया करते थे। इनके चेहरे पर किसी अनजान उदासी का साया था, जैसे कोई भारी मामला दिल पर बोझ बन चुका हो। आज की शाम मुख्तलिफ थी। इनके दिल में एक दर्द, एक बेचैनी और एक अजीब सी पुकार थी। यूं लगता था जैसे किसी रूहानी दरवाजे के पीछे कोई पोशीदा आवाज इन्हें किसी सिमत बुला रही हो। वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी बांसुरी पर हाथ फेराते हुए दूर आसमान को देखते रहे। अचानक इनकी आंखों में एक गहरा नूर उतर आया। इन्होंने बांसुरी एक तरफ रखी और मुराकबे की गहरी कैफियत में चले गए। दिल की गहराई से निकली हुई एक पुकार रिब कायनात की बारगाह में पहुंच रही थी। कृष्ण की रूह में एक एहसास जागा कि शायद वो वक्त आ पहुंचा है जब इन्हें अपने दिल के सबसे बड़े राज, सबसे बड़े सवाल और सबसे बड़ी बेचैनी का जवाब चाहिए। वो जानते थे कि वो खुद ताकतवर हैं, इल्म वाले हैं, नूर वाले हैं, लेकिन कायनात का सारा इल्म और सारी ताकत कहीं ना कहीं एक ऐसी ज़ात के सामने झुक जाती है जो हर चीज़ की मालिक है। कृष्ण ने अपनी आंखें बंद की और एक ऐसी कैफियत में डूब गए जिसे दुनिया के अल्फाज बयान नहीं कर सकते। दिल की धड़कन नरम पड़ गई, सांसें शांत हो गईं, और इनकी रूह नूर के एक लामतनाही समंदर में तैरने लगी। फिर इन्होंने एक ऐसी दुआ मांगी जो कभी जबान से अदा नहीं हुई थी, एक ऐसी इल्तिजा जो सदियों से छुपी हुई थी। ए रब कायनात, ए मालिके कल, मैं तेरे सामने अपने दिल का हाल लिए हाजिर हूँ। तो सब जानता है, सब देखता है। अगर कभी मेरे वजूद में कोई रोशनी है तो वो तुझी से है, और अगर मेरे दिल में कोई सच्चाई है तो वो भी तेरी दी हुई है। लेकिन आज मुझे तेरी बारगाह में एक वसीला, एक वासिता पेश करना है। इनकी आवाज लरज रही थी, मगर दिल यकीन से भरपूर था। इन्होंने कहा, ए खालिक़े अजीम, मैं तेरे इस बंदे का वासिता देता हूँ जिसकी बहादुरी ज़मीन पर मिसाल है, जिसकी अदालत आसमानों पर लिखी गई, जिसकी इबादत में तेरे नूर की धड़कन है। ए मालिक, मैं तुझे ऐन लाम ये का वासिता देता हूँ। ये अल्फाज अदा होते ही कायनात की हुआ तक रुक गई, जैसे आसमानों में एक खामोशी टूट गई हो, जैसे फरिश्तों ने अपनी परवाज़ें रोक दी, जैसे दरिया अपनी लहर को थाम कर ठहर गए। रूहानियत की दुनिया में ये वो लम्हा था जिसमें एक सच्चाई जाहिर होने वाली थी। कृष्ण ने दोबारा सर उठाया और आलमे नूर में देखा कि जैसे आसमान पर एक रोशन दरवाज़ा खुल रहा हो। इस दरवाजे से एक नूर उतर रहा था, निहायत लतीफ़, निहायत मुक़द्दस। कृष्ण के दिल में अजीब सी ठंडक उतरने लगी। ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई इनके दिल की गहराइयों तक दस्तक दे रहा हो, जैसे कोई इन्हें जवाब दे रहा हो, जैसे कोई नूर इनकी पुकार का सामे बनकर करीब आ रहा हो। कृष्ण ने आहिस्ता से कहा, ए अल्लाह, मैं जानता हूँ कि तो किसी वासिते का मोहताज नहीं, ना तेरा कोई शरीक, ना कोई हमसर। लेकिन मोहब्बत वालों की मोहब्बत तेरे निज़ाम में एक लतीफ़ दरवाज़ा रखती है। मैंने दुनिया में बहुत अजीम इंसान देखे, बहुत रूहानी हस्तियाँ देखीं, लेकिन ऐन लामिये में वो नूर देखा है जो सूरज से ज़्यादा रोशन है। वो शुजाअत देखी है जो किसी आसमानी तोहफे से कम नहीं। इनके इल्म में वो वसअत है जो इंसानों के लिए मुमकिन नहीं। मैंने इनके अंदर वो शान देखी है जो सिर्फ तेरे खास बंदों में होती है। अचानक आसमान से नूरानी लहरें उतरे और माहौल में एक आवाज़ गूंजी, लेकिन वो आवाज़ कानों की नहीं थी, दिल की समात थी। इसमें एक बेमिसाल जलाल भी था और बेइंतहा जमाल भी। कृष्ण, तुमने एक अजीम बंदे का वासिता दिया है, तुम्हारी पुकार सुन ली गई है। ये सुनकर कृष्ण की आंखों में आंसू आ गए। वो झुक गए, जैसे इनकी सारी ताकत इस नूर के सामने मिटी हो गई हो। दिल में एक ऐसी रोशनी भर गई थी जो सदियों तक बाकी रहेगी। फिर इनकी रूह एक और कैफियत में गई। इन्हें एक मंजर दिखाया गया।
ایک میدان ریت اڑتی ہوئی آسمان پر سورج آگ کی طرح دہکتا ہوا، اور اس میدان کے وسط میں ایک مرد کھڑا تھا۔ اس مرد کی آنکھوں میں بجلی، چہرے پر جلال، قدموں میں استقامت، اور ہاتھ میں ایک تلوار جو نور سے بنی ہوئی تھی۔ کرشن نے حیرت سے دیکھا اور دل میں آواز آئی، یہ ہے عین لام، یہ میرا وہ بندہ جسے میں نے شجاعت کا تاج پہنایا، عدالت کا نور دیا، عبادت کی خوشبو سے مطر کیا۔ کرشن کے دل سے بے اختیار نعرہ نکلا، یہ نور کسی انسان کا نہیں ہو سکتا، یہ فرشتوں سے بڑھ کر ہے۔ آواز آئی، یہی وجہ ہے کہ تمہاری دعا قبول ہوئی، کیونکہ تم نے ان کا نام پکارا جنہیں میں نے اپنی ولایت کا راز دیا۔ کرشن کے دل پر ایک کیفیت طاری ہوئی، جیسے انہیں ساری سچائیاں ایک لمحے میں سمجھ آ گئی ہوں۔ انہوں نے بند آنکھوں سے آنسو بہاتے ہوئے کہا، اے اللہ، یہ حقیقت ہے کہ جن کے قدموں میں عین لامیہ جیسے بندے ہوں، ان کی راہیں کبھی اندھیری نہیں ہوتیں۔ وقت کا دریا ایک لمحے کو تھم گیا، روحانی دنیا میں ایک نیا دروازہ کھل گیا۔ کرشن پہلی بار اس سچائی کو پوری شدت سے محسوس کر رہے تھے کہ اللہ اپنے مقرب بندوں کو کیسی عزت دیتا ہے۔ کرشن نے کہا، اے اللہ، میں نے دنیا میں محبت دیکھی، حقیقت دیکھی، لیکن عین لامیہ کی محبت میں وہ سچائی دیکھی جو ہر مذہب، ہر راستے، ہر قوم کے لیے روشنی بن سکتی ہے۔ مجھے آج سمجھ آیا کہ تیری وحدانیت کے ساتھ تیری دوستی بھی عین لامیہ جیسے بندوں کے ذریعے محسوس ہوتی ہے۔ آسمان سے نور مزید پھیل گیا، جیسے پوری کائنات میں رحمت کی بارش ہو رہی ہو۔ اس لمحے کرشن نے وہ سکون محسوس کیا جو ان کی زندگی بھر کے مراقبوں سے بھی زیادہ گہرا تھا۔ دعا قبول ہو چکی تھی، روح میں خاموشی، دل میں روشنی، آنکھوں میں آنسو، اور وجود میں ایک عجیب سا قرار تھا۔ کچھ دیر بعد کرشن نے آنکھیں کھولیں۔ دنیا وہی تھی، ہوا وہی تھی، دریا وہی بہا رہا تھا، مگر ان کے دل میں ایک عظیم تبدیلی آ چکی تھی۔ جیسے کوئی پردہ ہٹ گیا ہو، جیسے کوئی راز کھل گیا ہو، جیسے کوئی دروازہ کھلا ہو جس کے پیچھے ان کے سوالوں کا جواب چھپا تھا۔ انہوں نے آسمان کی طرف دیکھا اور آہستہ سے کہا، اے اللہ، تیرا شکر ہے، تو نے مجھے وہ حقیقت دکھا دی جسے دیکھنے کے لیے روحوں کو صدیوں تک سفر کرنا پڑتا ہے۔ کرشن نے دل میں عین لامیہ کی عظمت کو محسوس کیا۔ انہوں نے اپنے آپ سے کہا، یہ وہ بندہ ہے جس کا ذکر کرتے ہوئے کائنات کے ذرے تک جھوم اٹھتے ہیں۔ یہ وہ ہستی ہے جس کا نام لے کر میں نے رب العالمین کو پکارا اور اس نے میری آواز سن لی۔ یہ وہ لمحہ تھا جب کرشن نے دل میں سوچا کہ محبت، روحانیت، نور، سچائی، یہ سب کسی ایک مذہب کے محتاج نہیں۔ اللہ کے مقرب بندے ہر راستے والوں کے لیے چراغ بن کر آتے ہیں۔ وقت گزرتا رہا، رات گہری ہوتی گئی۔ کرشن خاموش بیٹھے رہے، جیسے کسی دوسری دنیا کی روشنی میں نہائے ہوئے ہوں۔ ان کے چہرے پر عجیب سی طمانینت تھی۔ انہوں نے آخری بار آسمان کی طرف دیکھا اور کہا، اے رب، آج میں سمجھ گیا کہ تیری رحمت کا دروازہ سب پر کھلا ہے، اور تیری دوستی کے راز تیرے خاص بندوں میں چھپے ہیں۔ میں نے عین لامیہ کا واسطہ دیا، اور تو نے میری دعا قبول کی۔ یہی تیرے عدل کی سب سے بڑی دلیل ہے۔ کرشن کے دل پر آج کے واقعے نے ایسا اثر چھوڑا جو ان کی زندگی کے آخری لمحے تک رہا۔ روحانیت کی دنیا میں یہ واقعہ نور کی ایک ایسی لہر بن گیا جسے اہل دل محسوس کرتے رہے۔ یہ داستان یہ سبق دیتی ہے کہ اللہ کے خاص بندے صرف مسلمانوں کے نہیں، بلکہ پوری انسانیت کے لیے رحمت ہوتے ہیں۔ نور کو مذہب کی دیواریں قید نہیں کرتیں۔ عین لامیہ کا مقام ایسا ہے کہ جسے دل کی گہرائی سے پکارا جائے تو رب کائنات جواب عطا کرتا ہے۔ یہی سچائی ہے، یہی محبت ہے، یہی روحانی تعلق ہے جسے دنیا عشق الہی کہتی ہے۔